बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम मुकदमा 26वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक जिसकी समाअत सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कर है। इस मुकदमे के दौरान बहुत दिलचस्प रिमार्क्स जजेस की जानिब से देखने को मिल रहे हैं और दूसरी जानिब जो जजेस के आपस में एक दूसरे से जो रिमार्क्स से मुतल्लिक इख्तलाफात हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है हर जज एक दूसरे जज की राय से इतफाक नहीं करता। जज ने आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना है और एक इतना बड़ा मुकदमा जो 26वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक एक ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने ज़ेरे समाअत है जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच 26वीं आईनी तरमीम के तहत बना और यही 26वीं आईनी तरमीम जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट का फैसला था कि 26वीं आईनी तरमीम की जाए, जुडिशल रिफॉर्म्स की जाएं। इन जुडिशल रिफॉर्म्स को सामने रखते हुए अब ये जो मुकदमा है इसकी हेयरिंग हो रही है और ये जो अदालती इस्लाहात हैं ये पार्लियामेंट की स्वाबदी थी। उन्होंने दोनों ऐवानों से, कौमी असम्बली और सेनेट से इसको अक्सरियत से मंजूर करवाया और ये फिर 26वीं आईनी तरमीम जो है उसने मुस्तकबिल कादलिया के मुस्तकबिल का जो रास्ता है उसको मुतय्यन कर दिया। बिलखुसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की हद मुकर्रर हो गई 3 साल और पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है उसकी एक स्पेशल कमेटी उसको ये इख्तियार सौंप दिया गया कि वो किसी भी 3 मोस्ट सीनियर में से किसी भी जज को पिक करके उसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना दे। अब जब पार्लियामेंट की स्पेशल कमेटी के सामने 3 जजेस का नाम गया, 3 मोस्ट सीनियर का, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट के मोस्ट सीनियर जज थे, दूसरे जज जस्टिस मुनीब अख्तर थे और तीसरे जज जस्टिस याहिया अफरीदी थे। तो पार्लियामेंट की स्पेशल कमेटी ने इत्तफाके राय के साथ ये फैसला किया कि जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए नामजद किया जाए। उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए नामजद किया गया, उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना दिया गया। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठाया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बतौर सदर पाकिस्तान उनसे हलफ लिया और उसके बाद वो 26वीं आईनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस बन गए। अब जो लोग ये ख्वाब देख रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम जो है वो बिल्डोज हो जाएगी, वो कलदम हो जाएगी, अदलिया से मुतल्लिक होने वाली 26वीं आईनी तरमीम जो है इसको कलदम करार दे दिया जाएगा, तो सर अगर ये 26वीं आईनी तरमीम कलदम होती है तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपने ओहदे से फारिग हो जाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो बना वो फारिग हो जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में बैठे हुए जजेस जो हैं वो फारिग हो जाएंगे, जस्टिस अमीनुद्दीन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह फारिग हो जाएंगे, बहुत सी चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। तो क्या ये 26वीं आईनी तरमीम एक ऐसे वक्त में कलदम करार दी जा सकती है? सवाल ये बनता है। इस एक सवाल के ऊपर ये पूरा केस खड़ा है और ये जो पूरा केस है ये इसी एक सवाल के ऊपर बेस करता है, इन्हिसार करता है। अब देखना यह है कि अदलिया से मुतल्लिक जो होने वाली 26वीं आईनी तरमीम है इसका फैसला क्या आएगा, क्योंकि बहुत से जो वकला हैं वो इसमें बड़े दिलचस्प और बड़े दबंग किस्म के जो है वो दलाइल दे रहे हैं और वकला डेफिनेटली वकला तैयारी करके आते हैं और जब जजेस के सामने वकला जाते हैं तो बहुत से कानूनी निकात, बहुत से जो स्ट्रांग लीगल पॉइंट्स हैं वो अदलिया के सामने रेस करते हैं, उसको उठाते हैं। अब ये एक अहम मुकदमा है जिसकी समाअत के दौरान जजेस जो हैं वो आपस में उनकी तकरार भी हुई और जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने जस्टिस आयशा मलिक को रोका। अब जो जस्टिस आयशा मलिक हैं विद अ वेरी ड्यू रिस्पेक्ट वो तो पहले दिन से 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ है, क्योंकि डेफिनेटली वो इसके मुतासरा फरीक में है। जस्टिस मंसूर अली शाह इसके मुतासरा फरीक में है, जस्टिस अतर मिन्नल्ला, जस्टिस मुनीब अख्तर इसके मुतासरा फरीक में है, जस्टिस शाहिद वहीद साहब इसके मुतासरा फरीक में है, क्योंकि बहुत से जजेस जो हैं डेफिनेटली हर जज की ओपिनियन, उसकी राय दूसरे जज से मुख्तलिफ होती है। तो बहुत से जजेस ये समझते हैं कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है इसने अदलिया का रास्ता रोका है, इसने अदलिया का गला दबाया है, इसने अदलिया का जो बुनियादी जो हक है उससे अदलिया को महरूम कर दिया। और जजेस ये समझते हैं कि इससे सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ है कि जिस जज ने मोस्ट सीनियर बेस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना था उसका रास्ता रोक दिया गया। अब जस्टिस मंसूर अली शाह जो थे
ان کو اس حکومت نے اس لیے چیف جسٹس نہیں بنایا تھا کیونکہ حکومت جانتی تھی کہ جب جسٹس منصور علی شاہ آئیں گے تو بہت سے معاملات خراب ہو جائیں گے، اور جسٹس منصور علی شاہ پہلے ہی اپنی رائے دے چکے تھے مخصوص نشستوں کے کیس میں، اور جو ان کا فیصلہ تھا وہ اکثریتی ججز کا فیصلہ تھا۔ تو جو مخصوص نشستوں سے متعلق جولائی میں فیصلہ دیا گیا، جولائی 2024 میں، جب انہوں نے ججز نے کہا کہ جی مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دے دی جائیں، تو پھر حکومت نے اس فیصلے کے اوپر اپنے غم و غصے کا اظہار کیا، شدید غم و غصے کا اظہار کیا، اور حکومت نے کہا کہ ججز نے ایسی جماعت کو مخصوص نشستیں دینے کا فیصلہ کیا جو نہ تو پارلیمانی پارٹی ہے، نہ ہی وہ بطور پولیٹیکل پارٹی الیکشن کانٹیسٹ کر رہی تھی، اور نہ ہی ان کا بطور پولیٹیکل پارٹی الیکشنز 2024 کے جنرل الیکشنز میں کوئی رول تھا۔ تو ایسی جماعت کو نشستیں دینا پاکستان کے آئین اور قانون کا بنیادی قتل عام ہے۔ حکومت نے اس فیصلے کو ماننے سے انکار کیا۔ اس کی ریویو پٹیشنز میں الیکشن کمیشن آف پاکستان، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی فریق تھے، انہوں نے نظر ثانی کی درخواستیں دائر کی، نظر ثانی کی درخواستیں منظور ہوئیں۔ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ جو ہے اس نے اکثریتی ججز، جس کا جسٹس منصور علی شاہ جو اکثریتی ججز میں شمار ہوتے ہیں، جن کے ساتھ جو اکثریتی ججز تھے، ان کا فیصلہ اٹھا کے اس کو کالعدم قرار دے دیا، اس کو کوڑے دان کا حصہ بنا دیا، اور پھر حکومت کے حق میں وہ فیصلہ آ گیا۔ اب وہ معاملات تو بالکل ٹھیک چل رہے ہیں، حکومت کو تو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، اس نظام کو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ کا 8 رکنی کانسٹیٹیوشنل بینچ بلڈوز کر دے گا، اس کو کالعدم قرار دے دے گا، تو سر ناٹ ایٹ آل۔ ہاں، اکثریتی ججز میں سے کوئی 3-4 اس طرح سے فیصلہ آ سکتا ہے کہ 5 ججز جو ہیں ان کا اکثریتی فیصلہ ہو، 3 اختلاف کریں، 7 ججز کا اکثریتی فیصلہ ہو، 1 جج اختلاف کریں، ایسے فیصلہ آ سکتا ہے۔ بہرحال یہ کیس جو ہے یہ جی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اس دوران جو بڑے دلچسپ ریمارکس ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور وہ جو ریمارکس ہیں وہ سننے کے قابل ہیں۔ اب یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق کیس کی سماعت ہو رہی ہے، اس دوران پاکستان بار کونسل کے سابق صدور کے وکیل عابد زبیری جو ہیں ان کے دلائل مکمل ہو گئے، اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے سوال کیا کہ اگر ہم ترمیم سے پہلے جائیں اور چاہیں کہ چیف جسٹس فل کورٹ بنائیں تو معاملہ پھر جسٹس امین الدین کے پاس آئے گا، سوال کیا۔ اب یہاں پر جسٹس عائشہ ملک نے پوچھا کہ کیا آرٹیکل 191A کا مطلب ہے کہ اب فل کورٹ کبھی نہیں بیٹھ سکتا؟ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ اگر ہم ترمیم سے پہلے جائیں اور چاہیں کہ چیف جسٹس فل کورٹ بنائیں تو 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں، اور پھر جسٹس منصور 26ویں آئینی ترمیم کے متاثر ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ معاملہ پھر جسٹس امین الدین کے پاس آئے گا۔ اب سپریم کورٹ کا 8 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے، اور جسٹس جمال مندوخیل نے بھی بڑے دلچسپ دلائل دیے، بڑے دلچسپ ریمارکس دیے۔ جو پاکستان بار کونسل کے سابق صدور ہیں ان کے وکیل عابد زبیری روسٹرم پر آئے اور موقف اختیار کیا کہ وہ عدالتی فیصلے کو پیش کرنا چاہیں گے جس میں بینچ اور فل کورٹ میں تفریق بیان کی گئی۔ وکیل عابد زبیری نے مختلف عدالتی فیصلوں کے حوالے دیے جس پر جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پھر ہمیں فل کورٹ کو بینچ کہنا چھوڑنا ہوگا، سوال کیا۔ وکیل عابد زبیری نے کہا کہ جی بالکل فل کورٹ کو بینچ نہیں بلکہ فل کورٹ ہی کہیں گے۔ عابد زبیری نے عدالتی فیصلے پڑھتے ہوئے کہا کہ یہاں جو ساری باتیں ہو رہی ہیں وہ بینچز کے بارے میں ہو رہی ہیں، تمام عدالتی فیصلے بینچز کی تشکیل کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ جسٹس امین الدین نے پوچھا کہ آپ کی استدعا کیا ہے؟ عابد زبیری نے کہا کہ میری استدعا فل کورٹ کی ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ آپ کے حوالے اس وقت کے ہیں جب آرٹیکل 191A نہیں تھا۔ آج کے دن جو آئینی بینچ ہے وہ آرٹیکل 191A کے تحت بنا ہے۔ آپ چاہتے ہیں ہم 191A میں رہتے ہوئے آئینی بینچز کے ججز میں اضافہ کر دیں۔ آئینی بینچ 26ویں آئینی ترمیم کا کیس سن سکتا ہے، ضرورت پڑی تو تمام آئینی بینچ کے ججز کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ عابد زبیری نے موقف اپنایا کہ ایسی کوئی قدغن نہیں کہ آپ یہ معاملہ چیف جسٹس کو ریفر نہیں کر سکتے۔ جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے کہ چیف جسٹس کو معاملہ ریفر کرنا الگ ہے، جوڈیشل آرڈر پاس کرنا الگ ہے۔ انہوں نے یہ بات کی۔ پھر اس کے بعد دوران سماعت وکیل عابد زبیری کو آرٹیکل 191A3 اور
5 पढ़ने की हदायत की गई। जस्टिस आयशा मलिक ने इस्तफसार किया कि क्या कोई कानून इस बेंच को फुल कोर्ट बनाने का जुडिशल ऑर्डर पास करने से रोकता है। सवाल किया हमें क्या रोक रहा है कि हम जुडिशल कमीशन को तमाम जजेस को आईनी बेंच का जज नामजद करने का हुक्म नहीं दे सकते। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि अगर कोई जुडिशल कमीशन गैर आईनी हुक्म पास करता है तो सुप्रीम कोर्ट इसको रिवर्स कर सकती है। मानता हूं कि जुडिशल कमीशन पर तमाम जजेस को आईनी बेंच का जज नामजद करने पर कोई कदगन नहीं है। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अगर जुडिशल कमीशन किसी जज को आईनी बेंच के लिए नामजद ही ना करे तो क्या सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियारात का इस्तेमाल छोड़ देगी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि जस्टिस आयशा मलिक की आर्टिकल 191 की तशरीह से इतफाक करता हूं, आपके दलाइल मुकम्मल तब्दील हो जाते हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने ठीक पढ़ा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि फर्ज करें अगर जुडिशल कमीशन ने तमाम जजेस को आईनी बेंच का जज नामजद कर दिया, अब फुल कोर्ट कौन बनाएगा। आपके मुताबिक तो कमेटी के पास तो सिर्फ बेंचेस बनाने का इख्तियार है। अब ये बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स थे और जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि बतौर आईनी बेंच सरबराह मेरा ये इस्तेहसाक है कि मैं आईनी बेंच के लिए जजेस का नाम जुडिशल कमीशन को दूं। जस्टिस मुसर्रत ने रिमार्क्स दिए कि फुल कोर्ट के लिए तो मामला चीफ जस्टिस को ही भिजवाया जाएगा, कमेटी आईनी बेंचेस के जजेस को तो बिठा देगी, बाकी जजेस पर तो इसका इख्तियार नहीं है। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि रिमार्क्स दिए कि तजादात पर तजादात सामने आए जा रहे हैं। आप 16 रुकनी बेंच चाहते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में 34 जजेस की तादाद की गुंजाइश है। अगर 34 जजेस मुकम्मल हो जाते हैं तो आप कहते हैं 16 जजेस के अलावा बाकी अपील नहीं सुन सकते। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट जो है ना, ये हेयरिंग थी इस केस की और इस दौरान जजेस के जो दिलचस्प रिमार्क्स हैं वो ये बता रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम सर कहीं नहीं जा रही। हाँ, अक्सरियती जजेस का फैसला होगा, इख्तलाफ करने वाले जजेस की राय होगी, उनका इख्तलाफी नोट होगा, मगर जो इसके मुतासरा फरीक हैं वो मुतासरा ही रहेंगे। ये 26वीं आईनी तरमीम अदलिया का मुस्तकबिल है और ये अदलिया के मुस्तकबिल का रास्ता उसका तयन हो चुका है। अब ये मामलात अदालती ऐसे ही चलेंगे और सर जो भी अगला चीफ जस्टिस होगा वो 26वीं आईनी तरमीम के तहत होगा। अपनी राय का कमेंट्स में ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ में मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आला निगम।